अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मैं इस टाइम अपने टेरेस पे हूँ। असल में धूप बहुत ज़्यादा है तो मुझे तो बिल्कुल नहीं नज़र आ रहा कि ये जो पौधा मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ नज़र आ रहा है कि नहीं। न्याज़बो का पौधा है मेरे पास, ये मेरे टेरेस पे लगा हुआ है। ये काफ़ी पुराना पौधा है, इसमें से अक्सर टहनियाँ सूख जाती हैं, फिर उसको निकालना पड़ता है ऐसे करके। अंदर से ये देखिए ना जैसे ड्राई हो जाती है, तो मैं करती रहती हूँ। तो काफ़ी बड़ा ये प्लांट है, तकरीबन 2-3 साल का प्लांट है। फ्लावर देखें कितने प्यारे लगे हैं। इनके अंदर वो सीड होते हैं, तूख मलंगा जो पीते हैं, जिगर मैदे के लिए को ठंडक पहुँचाती है। और इसके पत्तों के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं कि मैं अभी आपको डिटेल में इसकी एक वीडियो बना के बताती हूँ। फिर आप तो इसको देखो, आज ही आपका लाना बनता है। और बहुत सस्ता ये पौधा है, कोई इतना महंगा नहीं होता। और किसी भी चीज़ में, मेरे नीचे गमलों में भी लगे हैं। ये मैंने देखे एक आम पेंट वाली बाल्टी थी, उसमें लगा लिया और ये 3 साल से माशाल्लाह इतना चल रहा है। इसके छोटे छोटे जो इसके बीज गिरते थे और पौधे होते रहे और वो मैं निकाल के देती रही हूँ। तो ये इसका एक छोटा सा था, बाकी मैं आपको डिटेल इसकी नीचे बताती हूँ। ये जी एक और न्याज़बो का पौधा है। ये हमारे ड्राइंग रूम का दरवाज़ा है। ये सीढ़ियाँ दरवाज़े के साथ ही मैंने गमले में ये लगाया माशाल्लाह से ये काफ़ी चलता है। फूल शूल इसको आए हुए हैं। तो ये इसी तरह इसमें से भी और पौधे तैयार हो रहे हैं, एक के साथ कितने ही। ये कुछ दिन में फिर इनको भी शिफ्ट कर दूँगी। ये दरवाज़े के बाहर रखने का मकसद ये है कि अंदर मच्छर ना जाएं, इससे इसका ये फ़ायदा होता है, मक्खी मच्छर नहीं पैदा होता। देखें कितना प्यारा तैयार हुआ है। ये मेरा जामुन है, घर के बाहर लगा हुआ है। एक और न्याज़बो का पौधा है, ये कल ही मैंने बाहर से निकाल के तो इस गमले में शिफ्ट किया है। ये भी मैंने इसको इस तरह, ये देखें कितना प्यारा एक परिंदा है हमारे यहाँ पे। छोटी सी वो एक चिड़िया है, बहुत छोटी सी होती है। अगर मुझे नज़र आई तो मैं उसकी वीडियो बनाती हूँ। ये मुर्गे सब बोल रहे हैं, नेबर्स में हैं, हमारे भी हैं ऊपर मुर्गियाँ, मुर्गे सील मुर्गियाँ माशाल्लाह। चले कभी आपको उसकी वीडियो भी मैं आपको बना के भेजती हूँ। ये जी देखें, ये 2 हैं प्लांट इस टाइम, उसमें से भी 1-2 और नहीं कर रहे हैं। तो ये क्योंकि बाहर से निकाला था, टिक नहीं रहा था अभी। इसमें मट्टी भी और ऊपर खाद के लिए मैंने जगह छोड़ी है। गोबर जो होता है गाय का गोबर, वो अब इसमें खाद डालनी है मिट्टी में मिक्स करके। तो ये पूरा पौना खो जाएगा। नीचे ठीकरी सी लगा दी थी, पानी ना निकले। इस गमले को भी मैंने पेंट करना है, मेरे पास पड़ा हुआ है, बड़ा प्यारा हो जाएगा। ये भी मैंने इसकी एडेस दी है, देखें गिर रहा है, कल ही मैंने लगाया है। अब मैं इसको भी सेट करती हूँ आपको दिखाने के लिए। बस ये भी अब फूलों पे आया हुआ है। और इसके पत्ते को हाथ ही लगाए ना, माशाल्लाह से इतनी प्यारी खुशबू आती है और बड़ा सुकून होता है इससे। और ये मैं इसको तैयार करके ये मेरे घर की खिड़की है बड़ी सारी, तो इस खिड़की के साथ ही इधर मैं स्टेप के पास इसको रख दूँगी ताकि जो है मक्खी मच्छर अंदर ना जाए। ये न्याज़बो का तुलसी का पौधा है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, अपनी खुसूसी रहमतों और बरकतों से नवाज़े, आमीन। जी मैंने 2-3 वीडियो जो हैं वो बनाई हैं। मेरे काफ़ी प्लांट्स में न्याज़बो का पौधा लगा हुआ है। न्याज़बो को जो है अरबी में रेहान कहते हैं, इंग्लिश में इसको बीज़ल कहते हैं, अंग्रेज़ी में इसको जो हमारे जो हैं नॉन मुस्लिम जो कम्युनिटी है वो इसको तुलसी कहते हैं, यानी इंडिया में इसको तुलसी कहा जाता है। और वैसे हमारे यहाँ पे जो है
नर्सरी से अगर हम इस प्लांट को लेने जाएं तो न्याज़बो का पौधा हम कहें तो वो हमें इसको इजीली उनको समझ आ जाता है और दे देते हैं, ठीक है। ये सारे इसके नाम हैं। पुदीने की बहन भाइयों में से ये एक नस्ल है, इसकी जो है तकरीबन 160 के करीब इकसाम है, ठीक है। और इसकी खुशबू जो है इतनी अच्छी होती है और बेहतरीन इसकी खुशबू होती है कि आप इससे दिल को बड़ा सुकून होता है। इसकी खुशबू से, इसके पौधे को सूंघने से दिल को राहत मिलती है। इस पौधे की वजह से घर में जो है ना मच्छर भी नहीं आते। और इसके पत्ते को लेकर अगर हाथ पर आप मसलें तो जिस जगह पे आप इसको मसल के उसका पानी रास्ता लगाएंगे तो उस जगह जो है ना आपको अगर मच्छर ने काटा है तो उसमें अफाका होगा, यानी उसके बाद ख़ारिश और वो जो उसका इन्फेक्शन का और वो डर होता है उसके जरासीम फैलने का, वो नहीं होता इससे। और अगर आप पहले से इसका रस निकाल के या पत्तों को मसल के अपने हाथों पे पाँव पे इस तरह अच्छी तरह जहाँ जो एरिया हमारा कवर नहीं होता, हाथ पाँव होते हैं, बाजू होते हैं, टांगें वगैरह थोड़ी बहुत पिंडलियाँ, तो वहाँ पे हम इसको मसल के इसका पानी का रस लगा लें तो उससे मच्छर नहीं काटेगा। इसमें देखें कैसी अल्लाह ताला ने ये कितनी अच्छी खासियत रखी है, हमें बाज़ार से मोस्पेल ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं है। तो बाकी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि अगर तुम्हें कोई रेहान दे तो उसे ले लिया करो क्योंकि ये जन्नत का एक पौधा है। वो देखें फिर इसकी जो इतनी खासियत और इतनी तारीफ़ की गई है तो इसमें जन्नत का पौधा कहा गया, तो फिर आप इसी से अंदाज़ा लगा लें कि जन्नत की जितनी भी चीज़ें हैं वो तो सब हमारे लिए फ़ायदा ही फ़ायदा है। उन चीज़ों में हमारे लिए वो राहत और बख्शिश और सुकून का बाइस है, उसमें हमारे लिए जो है बहुत से बेनिफिट ही होंगे ना। तो इसको भी कहा गया है। तो इसमें फिर अल्लाह ताला ने क्या किया है, इसके अल्लाह के राज और ख़जाने इसमें जमा है। इसके 3 से 4 पत्ते लेके जो है ना रोज़ाना अगर खाएं ना और 1 महीना तक नहार मुँह इनको खाना, या दिन में अगर नहीं खा आपको याद रहा तो जब भी खाली पेट हो दिन में किसी भी टाइम आप 4 पत्ते इसके धोकर खा लिया करें। तो 1 महीना आप खाएंगे तो इससे आपकी शुगर जो है ना कंट्रोल में आ जाएगी, यानी कि आपकी इससे यहाँ तक कि आप अगर अकीदत और न्याज़मंदी से आप इस काम को करते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ के करते हैं, तो आपकी शुगर ख़त्म भी इससे हो सकती है। माशाल्लाह सुभान अल्लाह जी। जिस जगह न्याज़बो का पौधा लगाया जाता है वहाँ मक्खी मच्छर बिल्कुल नहीं आता। तो मैंने आपको दिखाया है कि मैंने भी अपने जो बाहर हमारा बैक साइड पे सेन है वहाँ बिल्कुल जो स्टेप बना था उसके साथ ही एक प्लांट रखा है। एक और मैं तैयार कर रही हूँ, वो दूसरी तरफ रख दूँगी, यानी दोनों तरफ रखे होंगे तो मक्खी मच्छर अंदर एंटर नहीं होगा। उसके अलावा ड्राइंग रूम के बाहर जो हमारी जगह है वहाँ पे भी एक काफ़ी बड़ा मैंने आपको प्लांट दिखाया वो रखा हुआ है। उसमें से ही एक और पौधा निकाल के मैंने दूसरी तरफ जो है ना दोनों सीढ़ियों के दोनों तरफ रख देना, ताकि दोनों तरफ होंगे तो अगर इधर से तो बचत हो रही है, दूसरी तरफ से फिर आ जाएंगे। अब मैंने यही अब सोच रही हूँ अपने ज़हन में कि दोनों तरफ रख दूँ, उधर से भी ना आए। बाकी रहेगी एक मेन एंट्रेंस जो होती है हमारा गेट, और जो हम लॉबी में से गुजर के आते हैं एक प्लांट मैंने वहाँ पर भी मेरे गमले पड़े हैं। जो ऊपर मैंने एक प्लांट दिखाया है ना उसमें से एक प्लांट लेके इधर मैंने अपनी एंट्रेंस में रखना है ताकि इस तरफ से भी अंदर ना आए। यानी देखिए अब मैं खुद ही सोच रही हूँ कि इस चीज़ का जब ये फ़ायदा है तो फिर मैं क्यों ना अपने घर को इससे सेव कर लूँ। इसके जो है ना इससे तो मैंने एक तो आपको बताया कि मक्खी मच्छर नहीं आपके घर आएगा अगर आपके घर ये पौधा होगा। पत्तों का रस जो है इसको शहद के साथ मिलाकर इस्तेमाल करें तो जो गले में बलगम होती है ना हमारे जमी होती है या तंगकारी होती है और गले में खराश हो रही थी उसमें बहुत आराम मिलता है। तुलसी का रस लगाने से मच्छर आपको बिल्कुल भी नहीं काट सकता क्योंकि मच्छरों को इसकी खुशबू पसंद नहीं है, इसलिए नहीं काटता। देखें इसमें भी लॉजिक है, अल्लाह ताला ने कैसा इसमें एक कमाल रख दिया, ऐसी खुशबू बना दी है इसकी कि मच्छर को इसकी खुशबू पसंद नहीं है। जब वो हमारे पास आता है तो वो पीछे हट जाता है, हमें काट नहीं सकता। वाह सुभान तेरी कुदरत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये आसानी से देखिए गमलों में हम लगा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। मैंने आपको बताया कि इससे मैंने कितने प्लांट तैयार किए हैं, कितने मैंने गिफ्ट किए हैं, कितनी जगह मैंने शिफ्ट किए हैं एक प्लांट से। तो इसका लगाना जो है बहुत आसान है। इसमें गमले में आप लगाएं कोई भी चीज़ आपके घर में, छोटा सा एक बाउल सा होता है हमारे पास, एक वो पेंट वाली बाल्टी होती है, कोई टब टूट जाता है थोड़ा सा क्रैक हो जाता है उसमें मिट्टी डाल के लगा लें। कोई दाल वाला डब्बा हो गया, कोई बास्केट जो हमारी वेस्टेज होने वाली होती हैं हो जाती हैं, क्रैक पड़ जाते हैं, ज़रा सही साइज़ उसका इतना हो कि उसमें पौधा चल जाए, साल तक का पौधा उसमें लग जाए।
تو اس میں لگا لیں، مٹی ڈال کے کھاد ڈالیں اس میں، تو یہ ماشاءاللہ چل جاتا ہے بہت زیادہ۔ تو اس کے پھول جو ہے پرپل کلر کے ہوتے ہیں۔ نیازبو کے بیج جب سوکھ جاتے ہیں تو اس میں سے جو اس کا وہ نکلتی ہے نا، اس کو ہم تخم لنگا کہتے ہیں، اور وہ پانی میں ڈال کے پیتے ہیں۔ وہ ہمارے معدے اور جگر کو بہت فائدہ دیتی ہیں، پیشاب کی جلن اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ میں خود اس کا بہت تخم لنگوں کا استعمال کرتی ہوں۔ گرمیوں میں جو ہے تو تقریباً میں گرمی سردی استعمال کرتی تھی، سردیوں میں اس کی مقدار میں کم کر دیتی ہوں، آدھا چمچ پانی میں ڈال کے میں سادے پانی میں پی لیتی ہوں۔ اور گرمی میں جو ہے ہم اپنا کوئی بھی شربت، سندل کا شربت ہو، جو بھی شربت آپ استعمال کرتے ہیں، جامع شیریں ہوں، کسی قسم کا بھی پانی سادہ ہو، شکر والا پانی ہو، اس میں ڈال کے آپ نا اس کو 1 چمچ گرمی میں اس کا پیتی ہوں، چھوٹا چمچ۔ اس سے یہ ہے کہ بلڈ پریشر نہیں ہوتا۔ دیکھیں اللہ نے اپنی ہی ہر چیز میں جو ہے ہمارے لیے شفا کے راستے ہمارے لیے کھولے ہوئے ہیں، بس ہمیں تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، اس کی چٹنی کافی سال پہلے مجھے تھوڑا سا معدے کا مسئلہ ہوا تھا، پرابلم ہوئی تھی، کچھ دوائیاں میڈیسن میں کھا رہی تھی، اب مجھے پراپر اس ٹائم یاد نہیں ہے کہ کس چیز کی دوائیاں میں نے کھائی تھی، اس سے مجھے معدے میں مسئلہ بہت زیادہ ہو گیا تھا، تیزابیت اور اتنی معدے میں درد ہوتی تھی، اور ڈاکٹری دوائیاں تو میں زیادہ کھا نہیں سکتی، وہ مجھے اور زیادہ تنگ کرتی ہیں، جیسے کہ ان سے پھر اور مزید مجھے الرجی ہو جاتی ہے۔ تو مجھے کسی نے بتایا تھا کہ اس کی چٹنی بنا کے آپ کھائیں، دھنیا، پودینہ اور نیازبو کے پتے ہم وزن لے کے اس کی اناردانہ وغیرہ ڈال کے اس میں نمک کا استعمال کرنا ہے، ڈالیں نہیں تو نہ ڈالیں، سادی پیس لیں، اور وہ روٹی کے ساتھ وہ چٹنی کھانی ہے۔ تو وہ چٹنی کھانے سے 1 ہفتہ چٹنی کھانے سے جو ہے نا، میں نے کوئی سالن وغیرہ کچھ بھی نہیں کھایا تھا، صرف وہ چٹنی کا استعمال کرتی تھی، تو اس سے میرے معدے کے مسائل جو ہے نا ٹھیک ہو گئے تھے الحمدللہ۔ یعنی کہ یہاں تک کہ بعض لوگوں کو جیسے کہ السر ٹائپ معدے کا ہو جاتا ہے، وہ بھی ان کے پتوں کا استعمال کریں اور اس کی چٹنی بنا کے کھائیں گے نا، اس میں لال مرچ، سبز مرچ آپ نے کچھ بھی نہیں ڈالنا۔ اگر آپ کو بی پی نہیں ہے تو جسٹ آپ نمک ڈالیں گے تو چٹنی بڑی مزے کی بن جاتی ہے، اس کو آپ روٹی کے ساتھ کھائیں تو آپ کو خود ہی پتہ چلے گا کہ 1 ہفتہ ہی آپ کو کھانے سے انشاءاللہ تعالیٰ درد میں، تکلیف میں فاقہ ہو جائے گا۔ نیازبو کو اور تلسی کی تقریباً 160 اقسام ہیں، اور تلسی میں وٹامن ہوتے ہیں، معدنیات ہوتی ہے، کیلشیم ہے، وٹامن کے ہے اس میں، کینسر سے لڑنے والے جو ہیں اینٹی آکسیڈنٹس ہیں اس میں، اور دیگر اجزاء۔ تلسی کے پتوں میں جو ہے نا DNA بنا کی حفاظت کرتی ہے، جو ہے تلسی کے پتوں میں ایسی چیز ہے جو ہمارے DNA کی حفاظت کرتی ہے۔ دیکھیں اللہ نے کیسا اس میں ایک اپنا معجزہ کیا ہوا ہے، اور یہ دل کی حفاظت کرتے ہیں پتے جو ہیں تلسی کے، اگر جب ہم کھاتے ہیں تو، اور بہت ہی بابرکت پودا ہے۔ دیکھیں کیونکہ نبی نے کہہ دیا کہ جنت کا پودا ہے، اور اسے اگر تمہیں کوئی دے تو اسے رکھ لو، تو پھر ان کے کہنے سے تو ایک چیز پہ مہر لگ گئی نا کہ اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے، پھر ہم اس کی افادیت سے انکار نہیں کر سکتے، اس لیے اسے ہر گھر میں لگانا چاہیے۔ اس کی چٹنی بھی بنا کے کھائیں۔ معدے اور جیسے میں نے پہلے بتایا، ہمارے معدے اور پیٹ کے جو مسائل ہوتے ہیں نا، بعض لوگوں کو پیٹ میں درد ہوتا ہے، پیٹ پھول جاتا ہے، پیٹ کی دیگر بڑی آنت، چھوٹی آنت، اس طرح کے کوئی مسائل ہیں، کچھ بھی جتنے بھی پیٹ سے ریلیٹیو، تو وہ اس سے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ بہت سے لوگوں نے، جب میں نے کھائی تھی اور مجھے اس سے فاقہ ہوا تو میں نے بہت سے لوگوں کو اس کی چٹنی بتائی تھی جن کو پیٹ کے بڑے مسائل تھے، تو ان کو کھانے سے اس چٹنی کو کھانے سے ان کے مسائل ٹھیک ہو گئے تھے الحمدللہ۔ تو وہی میں نے آپ کو بتایا کہ ہم وزن جو ہے دھنیا، پودینہ اور نیازبو کے پتے آپ نے لے لینے ہیں، اس کا استعمال کرنا ہے۔ تو اس کا جو پتا ہے نا، وہ ہمارے جسم میں جو کولیسٹرول لیول ہوتا ہے نا، اس کو کم کرتا ہے۔ دیکھیں ہمیں دوائی کھانے کی ضرورت ہی نہیں کہ کولیسٹرول کم کرنے کے لیے ہم دوائی کھائیں، اسی کے پتے ہم دھو کے چبا لیں گے تو ہمارا کولیسٹرول لیول جو ہے نا کم ہو جائے گا ماشاءاللہ۔ اور اس کے پتوں میں کئی جراثیم سے لڑنے سے نا مدد ملتی ہے، یعنی کہ ہمارے جو اندرونی جراثیم ہو یا بیرونی کوئی بھی جراثیم جو ہمیں افیکٹ کر سکتے ہیں، اگر ہم اس کے پتے کھاتے رہیں گے تو ہم اس سے بھی بچے رہیں گے۔ اور اس کا تیل جو بنتا ہے نا ایک، وہ بھی میں آپ کو طریقہ اس کا تیل بنانے کا بتاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ، تو وہ بھی جو ہے بہت سے جراثیم کو ختم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تلسی جو ہے ہمارے پھیپھڑوں کو متاثر کرنے والے جو جراثیم ہوتے ہیں ان کا کلا کما کرتا ہے، یعنی ان کو ختم کر دیتا ہے۔ پھیپھڑے جو ہیں ہمارے، دیکھیں کتنا مین ہمارا
پارٹ ہے کہ اس کے بغیر جو ہے ہم کتنے مسائل میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو جب ہمارے پھیپھڑے تندرست رہیں گے ان کے پتوں کے کھانے سے تو پھر جو ہے ان کے مسائل بھی نہیں پیدا ہوں گے. تو اس کے لیے بھی آپ کھا سکتے ہیں. جوڑوں کے درد کے لیے انتہائی مفید ہے. یہ بخار میں بھی یہ بڑا فائدہ دیتے ہیں. اس کے پتے اس کا کعوہ بنا کے آپ دیں, بخار اتر جاتا ہے اس سے. آنتوں کی جو خشکی ہوتی ہے وہ بھی اس سے ختم ہوتی ہے. ذہنی تناؤ میں کمی ہوتی ہے اس سے, یعنی کہ جو ذہنی پریشانی انسان کو بعض کا کوئی ٹینشن کسی وجہ سے کوئی سوچ ہوتی ہے ہمارے ذہن میں, کسی بھی وجہ سے ہم ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں, تو اس کے پتوں کا کعوہ بنا کے پینے سے یا اس کے پتوں کو ویسے ہی چبا کے کھانے سے جو ہے نا وہ دل کی گھبراہٹ اور ذہنی تناؤ کم ہوتا ہے. نزلہ زکام میں بھی یہ فائدہ مند ہے. اس کا کعوہ بنا کے دیں تو زکام میں راحت ملتی ہے. باقی جو ہے کھانسی میں بھی یہ آرام دیتا ہے. اور ڈپریشن کا تو اس میں بہت بہترین علاج ہے. اگر کوئی ڈپریشن میں ہے تو اسے اس کے پتے بھی چبانے کا کہیں اور اس کا کعوہ بھی ان کو بنا کے دیں. انشاءاللہ تعالیٰ انہیں اس سے سکون ملے گا اور ان کا مسئلہ اللہ تعالیٰ حل کر دیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بہترین سا تحفہ ہے مسلمانوں کے لیے. ہمیں اس نعمت سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم جو ہمیں کسی چیز سے فائدہ ہوا ہے اور ہم دوسروں کو بھی اس چیز کا ضرور بتائیں تاکہ دوسرے مسلمانوں کو بھی اس سے فائدہ ہو. دیکھیں محرم کا مہینہ ہے اور آج 9 محرم ہے, تو قربانی اور اثار کی جو باتیں ہمیں بتائی گئی ہیں اس پہ ہم نے عمل کرنا ہے اور اپنے جو ہے اپنے طور طریقوں سے ہم نے ثابت کرنا ہے کہ بھئی ہم نبی پاک کی امت ہیں, جو ہمارے پیارے نبی نے اپنی امت کے لیے جو اتنی رو رو کے دعائیں مانگی تھی کہ یا اللہ میرے بعد میری امت کا کیا بنے گا. تو اس امت یعنی ہمارے لیے ہی انہوں نے اتنی دعائیں مانگی, روئے اور اللہ سے ہمارے لیے معافیاں مانگی کہ میری امت کو بخش دینا یا اللہ پاک. تو ہمیں جو ہے سچا پکا مسلمان بن کے دکھانا ہے اور اپنے نبی کے سامنے جو ہے نا یہ اپنے نبی کے لیے فخر کا باعث بننا ہے, نہ کہ شرمندگی کا باعث ہو کہ اس امت کے لیے میں نے دعائیں مانگی تھی. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائیں سچا پکا مسلمان بننے کی. ایک دوسرے کے لیے قربانی کا جذبہ رکھنے ہمارے دل میں ہونا چاہیے. مال و دولت کوئی چیز نہیں ہے, اصل چیز پیار محبت قربانی ایسی ہوتی ہے. پیسہ تو سب آنی جانی چیز ہے. دیکھیں ہمارے پیاروں نے تو اپنی جانیں قربان کر دی. یہ نہیں دیکھا بادشاہیت نہیں دیکھی, کچھ نہیں دیکھا, لیکن دین کے لیے اپنا آپ قربان کر دیا. تو سب سے بڑی یہی چیز ہے. باقی اس پودے سے آپ نے فائدہ ضرور اٹھانا ہے. آج ہی آپ نے نرسری سے اس پودے کو لے کے آنا ہے اور آپ کے جتنے بھی مسائل ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اس کے کھانے سے, اس کا کعوہ پینے سے آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا. اللہ حافظ جی. ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے.